वेरिकोज वीन्स गिरा लगी हुई या फूली हुई वीन्स को हम कहते हैं। हमारे जिस्म के किसी भी हिस्से में वीन्स फूल सकती हैं या फैल सकती हैं, लेकिन वेरिकोज वीन्स ज़्यादातर हमारी टांगों को ही मुतासर करती हैं। ऐसा इसलिए मुमकिन होता है कि खड़े रहने से या चलने से हमारे जिस्म का जो निचला हिस्सा है उसकी वीन्स पर प्रेशर बढ़ जाता है। कुछ लोगों के लिए वेरिकोज वीन्स या स्पाइडर वीन्स एक कॉमन वेरिएशन है वेरिकोज वीन्स का। ऐसे हजरात के लिए वेरिकोज वीन्स एक कॉस्मेटिक कंसर्न है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। जबकि दूसरे हजरात के लिए वेरिकोज वीन्स दर्द पैदा कर सकती हैं, उसके अलावा बेआरामी भी पैदा कर सकती हैं। कभी कभार वेरिकोज वीन्स किसी सीरियस प्रॉब्लम का भी पेशखेमा बन सकती हैं। ये भी मुमकिन है कि वेरिकोज वीन्स कोई दर्द वगैरह पैदा ना करें। वेरिकोज वीन्स के कुछ सिम्टम्स हैं, वो मैं आपको ज़रूर बताना चाहूँगा। सबसे पहले वेरिकोज वीन्स की जो वीन्स होती हैं वो डार्क पर्पल कलर या ब्लू कलर में तब्दील हो जाती हैं। ऐसी वीन्स जो आपको ट्विस्ट हुई हुई नज़र आए या मुड़ी हुई नज़र आए, उसके अलावा वो फूली हुई नज़र आए, और ये अमूमन धागों की सूरत में हमारी टांगों पर नज़र आती हैं। जब वेरिकोज वीन्स में दर्द के साइंस एंड सिम्टम्स पैदा हो जाएं, तो ऐसी सूरत में कुछ इस तरह के सिम्टम्स पैदा हो जाते हैं, जैसा कि आपको अपनी टांगें भारी भारी महसूस होती हैं, जलन, थ्रॉबिंग या जैसे कोई रग फड़कती हो, मसल्स में क्रैम्प्स और टांगों के निचले हिस्से में सोजिश महसूस होती है। जब आप ज़्यादा देर बैठे रहें या ज़्यादा देर खड़े रहें, दोनों सूरतों में दर्द की शिद्दत में इजाफा हो जाता है। उसके अलावा वीन्स के इर्द गिर्द के हिस्से में खारिश महसूस होती है और वीन्स के आसपास की जिल्द उसका कलर तब्दील हो जाता है। स्पाइडर वीन्स भी वेरिकोज वीन्स की तरह की होती हैं, लेकिन वो साइज में बहुत छोटी होती हैं। स्पाइडर वीन्स जिल्द के बेहद नज़दीक पाई जाती हैं और इनका रंग सुर्ख या नीला होता है। स्पाइडर वीन्स अमूमन टांगों पर ही पाई जाती हैं, लेकिन ये चेहरे पर भी नमूदार हो सकती हैं। इनके साइज मुख्तलिफ होते हैं, लेकिन खुसूसियत ये होती है कि जैसे मकड़ी का जाला होता है, इस तरह नज़र आती है। वेरिकोज वीन्स के कॉजेज़ में सबसे पहले वीन्स के जो वॉल्व्स होते हैं वो या तो कमज़ोर हो जाते हैं या डैमेज हो जाते हैं। हमारे जिस्म की जो आर्टरीज़ हैं वो हमारे दिल से ताज़ा खून लेकर पूरे जिस्म में ले जाती हैं और टिश्यूज़ तक और सेल्स तक वो ऑक्सीजन सप्लाई करती हैं। और हमारे जिस्म की जो वीन्स हैं वो इस्तेमाल शुदा खून जो होता है उसको वापस दिल की तरफ लेकर जाती हैं ताकि वो दोबारा इस्तेमाल हो सके। जब वीन्स हमारे इस्तेमाल शुदा खून को हार्ट की तरफ लेकर जाती हैं तो उनको ग्रेविटी के अगेंस्ट काम करना होता है। हमारी टांगों के निचले हिस्से में मसल कंट्रैक्शन जो है या सुकड़ाव जो है वो एक पंप का काम करता है, और वीन्स की इलास्टिक वॉल्स जो हैं या इलास्टिक दीवारें जो हैं वो खून को हार्ट की तरफ ले जाने में मदद फराहम करती हैं। हमारी वीन्स के छोटे छोटे वॉल्स उस वक्त खुल जाते हैं जब ब्लड फ्लो उनकी तरफ आता है। जब ब्लड वीन्स में दाखिल हो जाता है तो उसके बाद वॉल्व्स बंद हो जाते हैं ताकि ब्लड का जो फ्लो है वो नीचे वापस न जाए। जब ये वॉल्व्स वीक हो जाते हैं या डैमेज हो जाते हैं तो जो ब्लड हमारे हार्ट की तरफ जाना चाहिए वो वापस वीन्स में इकट्ठा हो जाता है, जिससे हमारी वीन्स ट्विस्ट हो जाती हैं या फूल जाती हैं। रिस्क फैक्टर्स में सबसे पहले उम्र का ज़्यादा होना पाया जाता है। जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती जाती है वेरिकोज वीन्स का रिस्क भी बढ़ता जाता है। उम्र के ज़्यादा होने से जो हमारी वीन्स के वाल्व्स हैं
وہ ویک ہو جاتے ہیں یا ڈیمیج ہو جاتے ہیں، ان میں ویئر اینڈ ٹیئر ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ آخرکار اس ویئر اینڈ ٹیئر کی وجہ سے کچھ خون واپس وینز میں ہی رہ جاتا ہے اور وہاں اکٹھا ہو جاتا ہے، جبکہ اس کے فلو کو ہارٹ کی طرف ہونا چاہیے تھا۔ اس کے بعد اگلا رسک فیکٹر سیکس آتا ہے۔ خواتین میں ویریکوز وینز کا رجحان زیادہ پایا جاتا ہے۔ خواتین کے ہارمونل چینجز جو ہوتے ہیں، جو پریگننسی کے دوران، پری مینسٹریشن کے دوران اور مینوپاز، یہ ایسے فیکٹرز ہیں جس میں خواتین کے ہارمونز کی وجہ سے جو وینز کی دیواریں ہیں وہ ریلیکس ہو جاتی ہیں یا ڈھیلی پڑ جاتی ہیں۔ ہارمونل ٹریٹمنٹس جیسے برتھ کنٹرول پلز ہو گئے، یہ ویریکوز وینز کے رسک کے فیکٹر کو بڑھا دیتے ہیں۔ اس کے بعد پریگننسی آتی ہے۔ پریگننسی کے دوران خواتین کے بلڈ کا جو والیوم ہے یا مقدار ہے وہ بڑھ جاتی ہے۔ ایسا اس لیے ہوتا ہے کہ جو فیٹس ہوتا ہے اس کی گروتھ کو سپورٹ کرنا ہوتا ہے، لیکن بدقسمتی سے اس کے پھر سائیڈ ایفیکٹس بھی ہوتے ہیں۔ پریگننسی کے دوران جو ہارمونل چینج ہوتا ہے وہ خواتین کی ٹانگوں کی جو وینز ہیں ان کو پھلانے میں یا بڑھانے میں اپنا رول پلے کر سکتا ہے۔ اس کے بعد اوبیسٹی ہے یا موٹاپا۔ ایکسٹرا ویٹ جو ہے وہ ہماری ٹانگوں کی جو وینز ہیں ان کے اوپر ایکسٹرا پریشر ڈالتا ہے، اور آخر میں زیادہ دیر تک کھڑے رہنا یا زیادہ دیر تک بیٹھے رہنا آتا ہے۔ جب ہم زیادہ دیر تک ایک ہی پوزیشن میں کھڑے رہتے ہیں یا بیٹھے رہتے ہیں تو اس سے ہمارے جسم کا جو بلڈ فلو ہے وہ صحیح قائم نہیں رہتا۔ ویریکوز وینز کی کمپلیکیشنز میں السرز بھی ہو سکتے ہیں، بلڈ کلاٹس بھی ہو سکتے ہیں، اور اوکیجنل بلیڈنگ بھی ہو سکتی ہے، لیکن یہ ایسی صورتیں ہیں جو بہت کم کیسز میں پائی جاتی ہیں۔ ایسا کوئی بھی طریقہ نہیں ہے دنیا میں جس سے ویریکوز وینز کو پوری طرح پریونٹ کیا جا سکے۔ ہم اپنے بلڈ کے سرکولیشن کو بہتر کر کے یا اپنی مسلز کو ٹون دے کے ویریکوز وینز کے رسک کو کسی حد تک کم کر سکتے ہیں۔ ویریکوز وینز کی پریونشن میں سب سے پہلے ایکسرسائز آتی ہے۔ ایکسرسائز کریں، اس سے مسلز کا ٹون جو ہے وہ بہتر ہوتا ہے، جس سے ہمارے بلڈ کا فلو جو ہے وہ بھی بہتر ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد آتا ہے کہ اپنے آپ ویٹ پر نظر رکھیں، ویٹ نہ بڑھنے دیں۔ ہائی فائبر اور لو سالٹ ڈائٹ کا آپ زیادہ استعمال کریں۔ ہائی ہیلز اور ٹائٹ ہوزری سے بچنے کی ممکنہ طور پر ضرور کوشش کریں۔ جب آپ کے ٹانگوں میں دباؤ زیادہ ہو تو کوشش کریں کہ آپ اپنی ٹانگوں کو اوپر کر لیں، تاکہ جو پریشر آ رہا ہے وینز پر وہ کسی حد تک کم ہو جائے۔ زیادہ دیر تک بیٹھنے والے اور زیادہ دیر تک کھڑے رہنے والے خواتین و حضرات کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنی پوزیشن کو ہر تھوڑی دیر کے بعد چینج کرتے رہیں۔ ویریکوز وینز کی میڈیسنز میں سب سے پہلے کارڈیوس میریانس مدر ٹنکچر آتی ہے۔ اس میڈیسن کے 10 ڈراپس آپ نے دن میں 3 مرتبہ آدھا کپ پانی میں ملا کر پینا ہے۔ اس کے بعد نمبر 2 میڈیسن آتی ہے ہیمامیلس 200۔ ہیمامیلس 200 کے آپ نے 3 ڈراپس صبح اور 3 ڈراپس شام کو استعمال کرنے ہیں۔